Assalamu alaikum, dear learners. How are you? I hope you are doing great in your life. Today, our topic is very important and very interesting and often asked question in interviews. How do you calculate fire load? So, why it is so important? Fire load calculation. Today, I am going to share with you in a very brief and shorted video, but full of information. Like always, I am your trainer Muhammad Mushahid Haider. Let's start. वी स्टार्ट बाय वाचिंग दिस वीडियो। ये एक इंडस्ट्री है और यहाँ आग लगी, बूम, स्टोरी ख़त्म। अब यहाँ अगर हमने फायर लोड कैलकुलेट किया होता, फायर लोड का मतलब ये है कि कितनी आग लग सकती है, क्या शिद्दत होगी, हमने कैलकुलेट किया होता और उसके मुताबिक स्टेप लिए होते तो ये जो आग थी इसे हम कंटेन कर सकते थे। तो व्हाट इज़ फायर लोड? फायर लोड ये है कि कोई भी कंबस्टिबल मटेरियल है, पेट्रोल, रबर, वुड, वो अगर जले, बर्न हो, तो वो कितनी एनर्जी या कितनी पोटेंशियल एनर्जी या कितनी पोटेंशियल हीट एनर्जी रिलीज करेगा, उससे हम कहते हैं फायर लोड। कंप्लीट कंबशन कंडीशन है और ये जो एनर्जी होती है ज़्यादातर मेगा जोल या हम किलो जोल में लेते हैं। अब फायर लोड की क्या वजह है? सबसे पहले हमें बताता है कि कितना रिस्क है, किस कोई छोटी इंडस्ट्री है, कोई बड़ी इंडस्ट्री है, तो रिस्क इसमें कितना ज़्यादा है। जो शुगर इंडस्ट्री होती है वहाँ डस्ट एक्सप्लोजन का चांसेस बहुत होता है। अब फायर लोड्स के बाद हम डिसाइड करते हैं कि हमने बिल्डिंग में स्प्रिंकल्स लगाने हैं, हमने एक्सटिंग्विशर यूज़ करना है, या हमने वो स्ट्रक्चर यूज़ करनी है जो फायर रेटिंग के लिए यूज़ हो, यानी कि फायर हो लग भी जाए तो वो स्ट्रक्चर कोलैप्स ना हो। फिर हमारा ये ऑडिट्स और कंप्लाइंस के लिए भी ज़रूरी होता है कि फ़ायर लोड आपको पता हो और फायर लोड के अगेंस्ट उस रेटिंग का आपके पास मटेरियल होना चाहिए। ये एक इलेक्ट्रिकल पैनल है जिसमें आग लग चुकी है, तो इसका भी फायर लोड अगर पता होता कि कितना फायर लोड है तो उस लिहाज से इस पर हम सिस्टम यूज़ कर सकते। ऐसी टेक्नोलॉजीज़ हैं जिससे हम पैनल के अंदर भी फायर को एक्सटिंग्विश कर सकते हैं। हमें लोड मालूम होना चाहिए। फायर लोड कैलकुलेशन के लिए कुछ बेसिक टर्म्स हैं यू नीड टू नो। फर्स्ट इज़ कंबस्टिबल मटेरियल्स, एनीथिंग दैट कैन बी इग्नाइटेड एंड बर्न, पेपर, वुड, टेक्सटाइल, केमिकल्स। सेकेंड इज़ क्लोरिफिक वैल्यू। एक्चुअली आपने कभी नोट किया होगा ये जितने भी सोर्सेज हैं, पेट्रोल हो गया या वुड हो गया, इसे जब आप जलाते हैं तो डिफरेंट हीट निकलती है। जो डिफरेंट हीट की क्वांटिटी है उससे उसकी क्लोरिफिक वैल्यू कहते हैं। केमिकल्स को जलाएंगे उसकी क्लोरिफिक और है, कपड़े की क्लोरिफिक और है, वुड और पेपर और पेट्रोल और, तो हर किसी की कितनी एनर्जी रिलीज होगी बर्न करने पर वो उसकी क्लोरिफिक वैल्यू। थर्ड है फायर लोड डेंसिटी। अब फायर लोड डेंसिटी ये है कि पर मीटर स्क्वायर में कितना ज़्यादा आग जल सकती है, वो उसकी फायर लोड डेंसिटी है। फिर है ग्रॉस वर्सेस नेट फायर लोड। ग्रॉस फायर लोड, किसी भी जगह आग लगी है तो ओवरऑल उसमें सारी चीज़ें नहीं जलती, कुछ ऐसी भी चीज़ें होती हैं जिसे फायर नहीं जला सकती। ओवरऑल जो फायर है उससे हम कहते हैं ग्रॉस फायर लोड। उसमें जलने वाले भी होते हैं और नॉन कंबस्टिबल मटेरियल्स भी शामिल होते हैं। जो नेट फायर लोड है वो एक्चुअल जो चीज़ें बर्न हो रही होती हैं उसका फायर लोड है। अब हम फायर लोड कैलकुलेशन करने लगे हैं और ये बहुत आसान है। फायर लोड किसी भी चीज़ का मालूम करने के लिए उसके मैस को उसकी क्लोरिफिक वैल्यू से मल्टीप्लाई कर देते हैं। अगर आप डीजल 1 लीटर या 1 किलोग्राम लें और उसकी क्लोरिफिक वैल्यू जो कि ऑलमोस्ट है 46 मेगाजोल पर केजी, आप उन्हें मल्टीप्लाई करेंगे, जो आंसर आएगा वो आपका फायर लोड है। अब फायर लोड डेंसिटी मालूम करने के लिए उसे पर यूनिट एरिया मल्टीप्लाई से डिवाइड कर देते हैं तो वो आपका डेंसिटी आ जाती है। फायर लोड अलग चीज़ है, डेंसिटी अलग चीज़ है। अब कॉमन कुछ क्लोरिफिक वैल्यूज़ हैं। ड्राई वुड की 17 से 20 मेगाजोल पर केजी, 17 से 20 किलो जोल। आप यूँ समझे जो डीजल आप 1 लीटर लें तो ऑलमोस्ट उसकी से 45 मेगा जोल एनर्जी रिलीज होगी। बहुत हैवी एनर्जी है। अब ये एक और इंडस्ट्री है, देखें, टर्न टू एशेस।
فائر. تو آپ کو سمجھ آ رہی ہوگی کہ جو فائر بہت امپورٹنٹ ٹاپک ہے اور اس لیے ہمیں فائر لوڈ کیلکولیشنز آنی چاہیے. اب دیکھیں واٹر دیکھیں فائر فائٹرز ہیں واٹر یہاں سے یوز کر رہے ہیں فائر کو ایکسٹنگوش کرنے کے لیے. تو کتنی آگ لگے کتنی لگ سکتی ہے اور کتنی ہمیں واٹر ڈیمانڈ چاہیے اس پہ بھی کیلکولیشنز ہیں. اف یو نیڈ اٹ یو جسٹ ٹیل می, آئی ول ڈیلیور لیکچر آن دیٹ ایز ویل. ایک آپ کے ساتھ ایگزامپل شیئر کرتا ہوں. ایک روم ہے اس کا 10x5 میٹر اسکوائر ہے. اس میں 2 kg ڈرائی ووڈ ہے, 100 kg کارڈ بورڈ ہے اور 50 kg پلاسٹک بورڈ ہے. ہم نے فائر لوڈ معلوم کرنا. ہمیں اس میں پتہ ہے میس کلوریفک کو اور کلوریفک ویلیو کو ملٹیپلائی کر دیں, اس کو اور اس کو آپ سے ملٹیپلائی کر دیں گے. یہ میس اور یہ اس کی کلوریفک ویلیو ووڈ کی, یہ کپ بورڈ کا میس اور اس کی کلوریفک ویلیو, پلاسٹک کا میس اور اس کی کلوریفک ویلیو. تو آپ کے پاس آنسر آ گیا 7200 میگا جول. اسی طرح روم میں جتنی بھی چیزیں آپ کو جسٹ یو نیڈ ٹو نو دیئر میس, دیئر کلوریفک ویلیو اینڈ یو کین کیلکولیٹ دیئر فائر لوڈ. If you want to calculate fire load density, so this is procedure for you. Divide it per unit area. What was the area length into width 10 into 5 50. So how we can decide that this fire is high, low or moderate hazard? Actually, if there is a 0 to 300 fire load density, we will say it is low hazard, and if it is between 300 سے 1200 ہم کہیں گے یہ moderate hazard ہے, اور اگر more than 1200 ہو تو ہم کہیں گے high hazard ہے. ان کی دونوں کی پوزیشن ذرا اپ ڈاؤن ہو گئی ہے. اب فائر لوڈ کیلکولیشنز کی کچھ اور ریزنس بھی ہیں. آپ نے انڈسٹری اسٹیبلش کرنے ہے اور آپ کو فیکٹری کا لائسنس چاہیے, تو آپ سے فائر کی کیلکولیشنز لی جائیں گی اور فائر پھر NOC دیا جائے گا, کیونکہ آپ دیکھ چکے ہیں انڈسٹریز میں کہ فائر کیا کرتی ہے. اب آپ کو جب فائر لوڈ کیلکولیشنز کا پتہ ہوگا تو آپ فائر ریٹڈ وال, سیلنگ, روٹس, ڈورز بنا سکتے ہیں جن سے جہاں آپ لگا دیں گے فائر سپریڈ نہیں ہوگی. یہ ایک جگہ ہے جہاں آگ کی وجہ سے سب جل گیا, لیکن یہ ڈور تھا فائر ریٹڈ ڈور, فائر لوڈ کی کیلکولیشنز کر کے ڈور بنایا گیا تھا. تو دیکھیں ڈور کے اندر سیم سب کچھ سیم ہے, کوئی ایشو نہیں ہے. تو یہاں آپ کو فائر لوڈ کیلکولیشنز چاہیے ہوتی ہیں. بلڈنگ اسٹرکچر اور جس جگہ فائر لوڈ کیلکولیشن لیں گے کریں گے, جس چیز بنائیں گے اس سے آگ نہیں لگے گی. اب فائر لوڈس جب ہمیں ملتا ہے تو ہمیں پتہ چلتا ہے جو سپرنکلز لگانے ہیں ان کی کیا کیپیسٹی ہونی چاہیے اور کس طرح کے ایکسٹنگوشر لینے چاہیے. جو انشورنس کمپنی اسیسمنٹ کرتی ہیں تو اس میں یہ چیز چیک ہوتی ہے. اور لیگل کمپلائنس بہت اہم ہے, کیونکہ صرف آپ کے یہاں انڈسٹری نہیں خراب ہو رہی, ورکرز ایٹ رسک ہے. ویئر ہاؤسز, لارج پلانٹ میں رسک میپنگ کی جاتی ہے. اگر آپ اس میں بھی انٹرسٹڈ ہیں مجھے بتائیں, میں آپ کو یہ بھی سمجھا دوں گا. یہ آپ کے لیے ایک اسائنمنٹ ہے, آپ نے اس کو آنسر کرنا ہے. اور اگر آپ چاہیں گے تو اسپیسیفک فائر لوڈ کے لیے واٹر ریکوائرمنٹ کیا ہے میں آپ کو وہ بھی بتاؤں گا. اف یو ہیو اینی کویسچن پلیز ڈونٹ بی شائے ٹو آسک. اینڈ اگر آپ کو سیفٹی سے ریلیٹڈ ڈیٹا چاہیے تو ڈسکرپشن میں لنکس موجود ہیں میرے LinkedIn, واٹس ایپ, فیس بک, انسٹا کے, جہاں میں نوٹس, PDF اور دوسرا انفارمیٹیو ڈیٹا شیئر کرتا ہوں. اور آپ جانتے ہیں جو چیز ہیلتھ اینڈ سیفٹی سے ریلیٹڈ اہم ہے میں آپ کے لیے لے کے آتا ہوں.